बेसिक 45 मिनट जी, 45 मिनट में कोशिश होगी कि आपको इसकी बेसिक समझा दूं और आपको समझ जाए, और आप माशाल्लाह काफ़ी कॉन्सेप्ट आप क्लियर हो जाएंगे, और फिर आप आराम से बुक से और उससे जो है पढ़ के बहुत आसानी से गेन कर सकते हैं। लेट्स स्टार्ट। कमज़ोर है, चाहे वो एलिमेंट्री क्लासेस में हैं, वो मिडिल में पढ़ रहे हैं, सॉरी प्राइमरी स्कूल्स में हैं, बहुत ज़रूरी है इंग्लिश ना। तो 9th 10th है, या इवन इंटरमीडिएट के, या किसी भी ऐसे तबके से ताल्लुक़ है जो हायर एजुकेशन में भी है, बच्चों की ग्रामर कमज़ोर रह जाती है, तो कोशिश करेंगे कि बेसिक जो है वो इंग्लिश आपको 2 घंटों में इस लेक्चर में समझा सिखा दूँ, और बड़े डिफरेंट वे में। होपफुली आपको ये काफ़ी अच्छी लगेगी। तो सबसे पहले याद रखिए, कोई भी लैंग्वेज है, कोई भी, तो उसका सबसे पहली चीज़ होती है अल्फ़ाबेट्स। क्या होती है जी? अल्फ़ाबेट्स, जिसे हम हरूफ तहज्जी कहते हैं जी, हरूफ तहज्जी जी। तो अल्फ़ाबेट्स, क्योंकि मैं वन बाई वन बिल्कुल आपके साथ ही नोट्स भी बनाता जा रहा हूँ, आपको समझाता जाऊँगा। तो ये जी अल्फ़ाबेट्स, हरूफ तहज्जी क्या है? जो तरतीब के साथ हम जो भी लेटर्स हैं, हर्फ हरूफ लिखते हैं, जैसे उर्दू है अलिफ बा पा लिखते हैं, आप तो बड़ी ये याद इसी तरह इंग्लिश में जो है वो भी आपको समझा देते हैं कि जी। तो इसमें कैपिटल लेटर्स आएंगे और फिर स्मॉल लेटर्स भी हैं। तो ए से लेकर जो तरतीब वाइज अरेंजमेंट जो कर रहे होते हैं हम, इंग्लिश भी या ए बी सी से जी तक जो एंड तक है, ये तरतीब जो हरूफ तहज्जी कहलाती है, अल्फ़ाबेट्स कहलाता है। तो बेसिकली ए बी सी जी तक ये लेटर्स हैं, और इनको हम कैपिटल लेटर्स कहते हैं, कैपिटल लेटर्स कहते हैं जी। कैपिटल लेटर्स हो गया, ठीक है जी। थोड़ा सा इनको इस्तेमाल कर लेते हैं, मैं एक्स्ट्रा वर्ड का इस्तेमाल कर रहा हूँ, कैपिटल लेटर्स। और फिर आपको पता है ए से, स्मॉल ए से लेकर आपकी सी है और एंड सो ऑन, ठीक है जी, अप टू जी तक। तो ये स्मॉल लेटर्स कहलाते हैं, कैपिटल लेटर्स एंड स्मॉल लेटर्स। उम्मीद है आपको जिनके बड़े हरूफ और छोटे हरूफ, ये जब भी आप करेंगे तो इस तरह आपको ये समझ आएगी। तो ये कैपिटल लेटर हैं और ये आपके स्मॉल लेटर्स हैं। तो जो प्रोनाउंसिएशन लफ्ज़ पहले बोले जा रहे होते हैं, वो हमेशा हर ज़बान में पहले हर्फ सीखते हैं, इसे लेटर कहते हैं, और इनकी जमा लेटर्स है। ए बी सी जेड तक कैपिटल लेटर हैं, और इंग्लिश में ए बी सी स्मॉल लेटर्स हैं। अच्छा, लेटर्स के बाद हमारे पास जो आ जाता है ना कि वर्ड्स क्या हैं जी? वर्ड कहते हैं जी लफ्ज़ को, और वर्ड लफ्ज़ होता है और इसकी जमा वर्ड अल्फाज होता है, ठीक है जी। ए मीनिंगफुल कम्बिनेशन ऑफ, ठीक है, द मीनिंगफुल कम्बिनेशन ऑफ लेटर्स, द मीनिंगफुल combination of is letters is called word, ठीक है जी, लफ्ज़ कहलाता है। लेकिन लफ्ज़ों का बाबा नहीं मजमुआ। अब फॉर एग्ज़ाम्पल, मिसाल के तौर पर मैं एक एग्ज़ाम्पल भी आपका नोट्स भी बनवा रहा हूँ, आप सीधे लिखते जाएंगे। फॉर एग्ज़ाम्पल जैसे कैट है, और फिर आप डॉग ले लें, और फिर एलिफेंट ले लें। तो क्या है जी? ये आपके माय कैट हो गया, डॉग हो गया, एलिफेंट हो गया, हाथी हो गया। ये आपका क्या कहलाएगा? आपका वर्ड कहलाएगा। वेरी गुड, ठीक है जी। तो ये आपने शुरू में हमने लेटर्स पढ़ लिए, अल्फ़ाबेट की तरतीब होती है, लेकिन यहाँ पे हम इसको भी बड़ा कर देते हैं ज़रा, ताकि आइडिया हाइडिंग हो। तो ये मीनिंगफुल मानी हो, मतलब कैट है, अगर इसे टैग कर देते या इधर दे देंगे ओ जी डी, ओ नहीं होगा, मानी नहीं होगा इंग्लिश में, तो मीनिंगफुल कम्बिनेशन नहीं होगा, तो वर्ड नहीं कहलाएगा। तो वर्ड का हमने देख लिया। इसके बाद हम देखते हैं सेंटेंस जी। सेंटेंस होता है जी इसी तरह सिमिलरली, द मीनिंगफुल लेटर था, और यहाँ पर हम मीनिंगफुल कम्बिनेशन ऑफ, इसको कॉपी पेस्ट कर लेते हैं, क्योंकि बैकस्ट्रोक वर्ड में मैं यूटिलाइज कर रहा हूँ। तो सिंपल एक चीज़ करनी हम करेंगे इस डेफिनेशन में जी, आपको समझ आ रही होगी। आप अपना लेटर्स की जगह से वर्ड लगा दें, अल्फाज, यानी कि लेटर्स जमा होती है, इज कॉल्ड ए सेंटेंस। ये ठीक हो गया डियर स्टूडेंट्स एंड लर्नर, ठीक है जी। फॉर एग्जाम्पल, ही इज ए बॉय, वो एक लड़का है, ही इज ए बॉय, ठीक है जी। एक मैं मिसाल दे रहा हूँ, ही है, एक ये फिक्रा हो गया। एंड एक और देख लेते हैं,
ही गोज टू ही वेंट टू स्कूल, वो स्कूल गया। उम्मीद है ये भी क्लियर हो गया होगा। तो हमने सेंटेंस भी देख लिया है और इसमें हमने ये भी देख लिया, और बहुत आसानी से मेरी कोशिश है कि आपको समझाया जाए, और इस हवाले से उम्मीद है आपको अंडरस्टैंडिंग करने में भी आसानी हो रही होगी और किसी का मसला भी नहीं होगा। तो इसके बाद स्टूडेंट्स लर्नर्स, उम्मीद है आपको ये क्लियर हो चुका होगा। वो स्कूल गया, वो एक लड़का है। अब हम देखते हैं कि फ़िक्रात जो सेंटेंस मेकिंग होती है उसका भी हमें थोड़ा सा आइडिया हमने लेना है, सेंटेंस मेकिंग करनी है। तो अभी देखें हम वहाँ से होते हुए यहाँ पर आ गए। अच्छा, एक चीज़ और मैं भूल गया कि देखें आपकी जो लेटर्स हैं इनकी और भी किस्में एक दो हैं, जिनको एक को कहते हैं कॉन्सोनेंट्स लेटर्स, कॉन्सोनेंट्स, यानी कि जो वो अल्फा जो आ ए ओ यू की आवाज़ नहीं निकालती, आ अलिफ की, तो कॉन्सोनेंट्स होते हैं। वो आपको 21 होते हैं, बी सी डी अप टू जी तक। मैं अभी वो आपको पता है कौन कौन से हैं, और जी तक जो है ये 21 बनते हैं कॉन्सोनेंट। एंड आपके जो वावल्स हैं, अब वावल्स जो होते हैं वो भी आपके 5 हैं। वो कौन कौन से? ए ई आई ओ, सॉरी, आई ओ यू, ठीक है जी। अब यू को सेमी वावल भी कहते हैं जी। यू को क्या कहते हैं? सेमी वावल। जैसे यूनिट में ये क्या है, कॉन्सोनेंट होगा, और अम्ब्रेला जैसे है वहाँ पे आवाज़ आ के निकाल रहा है, तो ये आपका ये होगा। बाकी ए ओ यू, अब इनमें भी हरूफ अलग कहलाते हैं, इनकी भी किस्में हैं। इसमें शॉर्ट फॉर्म भी है, लॉन्ग भी है, और कभी दो मिल जाते हैं आवाज़ें, डफ फॉर्म्स भी है। तो जिस तरह आप देख लें कट यू उसमें संभाल ले रहा है, ठीक है। जैसे ठीक हो गया। आप देखें स्केम, उसमें एक लॉन्ग वावल्स उसमें उसका आवाज़ बड़ी लंबी निकल रही है। तो इस तरह ये शॉर्ट इस तरह के मिल के अभी आवाज़ें निकाल लेते हैं, या दो जैसे ओ आई मिल गए, कॉयल, तो इस तरह की आवाज़ें मीनिंग ये निकालते हैं। तो आमतौर पर जितने सेलेबल होते हैं, सेलेबल क्या होते हैं जी? सेलेबल कहलाता है कि कितने वर्ड के हिस्से हैं। अब ये इसके साथ हमें अटैच करना पड़ेगा। फॉर एग्जांपल आप सेलेबल की बात कर लेते हैं, सेलेबल्स, ठीक है जी, सॉरी, ठीक है जी। यानी उनको सेलेबल कहते हैं। जैसे आप हिस्से, आप वर्ल्ड के अंदर हिस्से कितने हैं? पाकिस्तान। अब ये देख रहे हैं पा एक हो गया हमारे पास, ये देखें हमने पा कर लिया, ठीक है जी। इसके बाद किस्सा आ गया, ये सेकंड पार्ट है, इसको कोई और कलर दे देते हैं हम। और फिर हमारा तान आ गया, तो तान हमारा एक और डिफरेंट, हम इसको दे लेते हैं ये सॉरी कोई और कलर दे दें जिसमें हमारा कलर फ्री हो और हमारे लिए मसला भी ना हो। और नहीं, अच्छा खैर, ठीक है जी। तो ये देखें 1 2 3, ये 3 सेलेबल्स हैं, यानी कि 3 हिस्से इसके बन गए। तो इस तरह हम इसको देख रहे होते हैं, ठीक है जी। तो जुज़्व कह सकते हैं, अज़ा कह सकते हैं। अच्छा, अब हम कर रहे हैं सेंटेंस मेकिंग। अब सेंटेंस का बनाना, फ़िक्रे का बनाना, ठीक है जी। सेंटेंस मेकिंग जो स्टूडेंट हमें बनानी पड़ेगी, तो उसके लिए सबसे पहले जो है ना, इसका कम्बिनेशन हम याद रखते हैं। ये कभी ना भूलें कि कम्बिनेशन क्या होना चाहिए आपको। सबसे पहले तो सब्जेक्ट होता है, जिसे फ़ाइल कहते हैं, सब्जेक्ट को फ़ाइल कहते हैं, काम करने वाला। फिर वर्ब होगा, और आखिर में क्या है? नॉर्मल कम्बिनेशन है, सब्जेक्ट वर्ब और फिर ऑब्जेक्ट होगा, ठीक है जी। सब्जेक्ट वर्ब एंड ऑब्जेक्ट होगा, और ये हमारा इम्पोर्टेंट ये चीज़ है कि हमने इसको समझना है। यानी कि फ़ाइल काम करने वाले को कहेंगे, वर्ब जैसे काम को कहते हैं, इसकी फॉर्म्स भी होती हैं। और ऑब्जेक्ट क्या होगा? ऑब्जेक्ट होता है जी मफूल, यानी कि जिस पर काम हो रहा हो। फॉर एग्ज़ाम्पल मैं आपको एक मिसाल से बताता हूँ। वो स्कूल जाता है, ही गोज़ टू स्कूल। अगर हम बनाएंगे इसके ग्रामर के रूल, तो इनमें हमें अगर देना हो तो ही एज ए सब्जेक्ट, और वो इसके एस एस ये लगाते हैं, ये वर्ब है, और ये टू प्रीपोजिशन है, आगे पढ़ेंगे। और स्कूल जो है ये ऑब्जेक्ट है, यानी कि जिस पर काम हो रहा हो। अच्छा, इसकी फॉर्म्स होती हैं। गो की फॉर्म्स है 3। अभी ये प्रेजेंट इंडेफिनिट का फिक्रा है, तो गो की फॉर्म क्या हो जाएगी? गो आपकी वेंट, आप गान, आप इस तरह लिख सकते हैं। नॉर्मली अगर समाल में सारे लिखें तो वो भी ठीक है, गो वेंट गान, ठीक है जी।
थर्ड फॉर्म है, ये गॉन, ये 3 फॉर्म है, गो वेंट गॉन, ठीक है जी। ये यानी कि वो स्कूल जाता है, वो स्कूल गया, ही वेंट टू स्कूल, वो स्कूल जा चुका है, ही हैज गॉन टू स्कूल। तो ये प्रेजेंट परफेक्ट टेंस होगा, और पहले हमने पास्ट टेंस इंडेफिनिट पढ़ा। तो इस तरह ये आपको आइडिया होगा सेंटेंस मेकिंग किस तरह होती है। अच्छा, सेंटेंस मेकिंग तो करेंगे, लेकिन एक फिक्रे में जब हम बात करते हैं स्पीच में, पार्ट्स ऑफ स्पीच का जिक्र ना करें तो वो भी अच्छा नहीं है। तो आइए पार्ट्स ऑफ स्पीच के बारे में देख लेते हैं। पार्ट्स ऑफ स्पीच कितनी है आमतौर पर, क्योंकि काफ़ी डेप्थ में भी है, लेकिन हम बेसिक कवर करेंगे। तो बेसिक हमारे पास पार्ट्स ऑफ स्पीच के 8 जो हमारे इम्पोर्टेंट, मोस्ट इम्पोर्टेंट हैं, वो देखेंगे। एक नाउन है जी। नाउन आपको पता है, नाउन किसे कहते हैं? नेम ऑफ ए पर्सन, थिंग, प्लेस वगैरह जो भी है वो नाउन कहलाता है। सॉरी, हमने गलती किया। फॉर एग्जांपल जैसे बुक है, ये भी एक नाउन है, ठीक है जी स्टूडेंट्स। और इसी तरह अक्रम आ गया, ये प्रॉपर नाउन। अच्छा, इसमें भी 2 किस्में हैं, एक कॉमन नाउन है, एक प्रॉपर नाउन है। जैसे बुक एक कॉमन नाउन है, अक्रम एक प्रॉपर नाउन है। कैद आज़म हो गया, एंड वगैरह वगैरह जो आम चीज़ें आपको पता है वो कॉमन नाउन है। इसके अलावा भी किस्में हैं इसकी, जिस तरह आपके कलेक्टिव नाउन हो सकता है, टीम एक कलेक्टिव नाउन कह सकते हैं, ठीक है आप। इसी तरह वाटर है, ये आपका ये इनसे अनकाउंटेबल नाउन भी है। अच्छा, जो काउंट हो सकें, जो गिने जा सकें, काउंटेबल अनकाउंटेबल कहते हैं। मटेरियल नाउन भी है। तो सो ऑन, ये नाउन कहलाता है पहला। उम्मीद है आपको इसम का पता लगे, नाउन है। प्रोनाउन की मैं डेफिनेशन बताना चाहता हूँ। प्रोनाउन से मुराद है ऐसा वर्ड या ऐसे अल्फाज जो नाउन की जगह इस्तेमाल हो। मसलन अकरम इज़ ए गुड बॉय, अकरम इज़ ए गुड बॉय, ठीक है जी, अकरम इज़ ए गुड बॉय। उसके बाद क्या करेंगे जी, ही डेली गोज टू स्कूल, ही डेली गोज टू स्कूल। अब देखें जी, स्कूल। अब इसमें आपको पता लग रहा होगा कि अक्रम एक नाउन है, इज एक वर्ब है, या आर्टिकल है, ए एंड दी। अच्छा, ए एंड दी है क्योंकि जी है कॉन्सोनेंट, तो एक अच्छा लड़के की जगह। कोड एक एडजेक्टिव है, बॉय एक नाउन भी है और ऑब्जेक्ट भी है। अब ही जो है अक्रम की जगह यूज कर रहा है, इसलिए ये प्रोनाउन कहलाएगा। डेली रोजाना गोज टू स्कूल, स्कूल जाता है, ठीक है जी। तो होपफुली अब ये हमने देख लिया, लेकिन आगे प्रोनाउन जो हमारा टेबल होता है ना, वो भी आपने समझना है। प्रोनाउन टेबल के हिसाब से मैं आपको समझा रहा हूँ कि इसका यूज़ कहाँ कहाँ और भी हो सकता है। प्रोनाउन टेबल है, प्रोनाउन और भी हैं, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप। प्रोनाउन अगर आप देखने चाहें तो बहुत कुछ हो सकता है, आप उसको देख सकते हैं। तो प्रोनाउन की जो किस्में हैं, अब देखें जी, एक होता है जी फर्स्ट पर्सन जिसे कहते हैं, तकल्लुम भी कहते हैं, मुतकल्लम भी कहते हैं। जैसे आई है, आई एक सब्जेक्ट के तौर पर यूज़ होता है। आई के बाद होता है मी, ये ऑब्जेक्ट के तौर पर, यानी कि ही बीट्स मी, वो मुझे मारता है। अच्छा, मई या माइन, माई या माइन मेरा। अब मेरे में फ़र्क क्या है? मई होता है मेरा, ये मई के बाद नाउन ज़रूरी है। जैसे माई हाउस, जैसे माई बुक, या इट इज़ माइन, ये मेरी है। तो उम्मीद है आपको डियर स्टूडेंट्स ये चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। अच्छा, इसी तरह अगर मैं आगे चलूँ तो एक और चीज़ है, वही अस आवर, ठीक है जी, वही अस आवर या आवर्स, वही चीज़ है हमारा, हमारी। उसमें फ़र्क यही है कि उसमें प्रोनाउन नाउन नहीं आएगा, ये आवर्स, ठीक है ना, ये सेकंड आ गया। उसके बाद है जी यू की जगह आगे कहते हैं, तो यू सेकंड भी यू, ऑब्जेक्टिव फिर यूअर या यूअर्स, यूअर और यूअर्स आएगा। इसी तरतीब में हम चलते जाएंगे, यू, यू और यूअर्स, ठीक हो गया। एक्चुअली इसको हम अलग अलग कर रहे हैं, यू, यूअर, यूअर्स, ठीक हो गया। फिर हम कर रहे हैं जी ही को, ही कहते हैं जो गायब हो, मौजूद ना हो, वो हो। ही, हेम, हेज, ठीक है जी। और फिर शी भी होता है, शी, हर, हर या हर्स, ठीक है, हर उसका, उसकी, ठीक हो गया जी। और फिर दे, देम, देयर, ठीक है, दे, देम, देयर या देयर्स, ये उनका घर है। जैसे देयर होम, जैसे देयर्स, ठीक है जी। ये चीज़ें आप आराम से यूज़ कर सकते हैं, ये देखिए। ये है आपकी टेबल, ये मतलब इस्तेमाल करते हैं प्रोनाउन नाउन का कहाँ कहाँ।
کہ مائی یہ ملکیتی حوالے سے می آبجیکٹ کے طور پہ جو آئی نہیں لگائیں گے آبجیکٹ کے طور پر، اس نے مجھے مارا، ہی بیٹ می، جس سے آورس یہ مارا ہے، انہوں نے ہمیں مارا، دے بیٹ اس. ٹھیک ہے جی، اس طرح یہ یوٹیلائز کرتے ہیں. امید ہے آپ کو کلیئر ہو گیا ہوگا. اچھا جی، پروناؤن ہم نے دیکھ لیا. اس کے بعد ہمارے پاس ہے ورب ہوگا. ورب کیا ہوتا ہے؟ فعل. جیسے میں بتایا فعل کی فارمیں ہوتی ہیں گو وینٹ گان، جیسے میں نے کہا گو وینٹ گان ہے. اور اسی طرح آپ کی چوتھی فارم بھی ہوتی ہے جو آئی این جی فارم کراتی ہے، گوئنگ. اسی طرح کوئی بھی آپ دیکھ لیں ان کی ورب کی جو کام کو فعل کہتے ہیں، عمل جو ہوتا ہے کام کرنا ہوتا ہے. جیسے آپ ڈرنک ہے، آپ ڈرنک کی میں بات کر رہا ہوں، ڈرینک اور ڈرنک یہ تھرڈ فارم ہے، اور پھر ڈرنکنگ بھی ہے. میں مثال آپ کو دے دیتا ہوں. میں پانی پیتا ہوں، آئی ڈرنک واٹر. میں نے پانی پیا، آئی ڈرینک واٹر. میں پانی پی چکا ہوں، آئی ہیو ڈرنک واٹر. میں پانی پی رہا ہوں، آئی ایم ڈرنکنگ واٹر. تو یہ فرق ہے. اس لیے ورب دا فارم بہت ضروری ہے. جو فعل کام کو کہتے ہیں وہ جاننا ضروری ہے. اچھا، ورب کے بعد ہے جی ایڈورب، یعنی کہ فعل کو جو وضاحت کر رہا ہوتا ہے. یعنی کہ ہی رین فاسٹ یا کوکلی. اب کوکلی یا سپیڈ، تو اس میں دیکھیں وہ کیا کر رہا ہے، ایکسپلینیشن کر رہا ہے. رین ورب ہے، اور یہ کوئکلی جو ہے ایڈورب ہے. یہ رین کی وضاحت کر رہا ہے، تھوڑی تیز دوڑا. تو اس طرح یہ ایڈورب کے بارے میں اور بھی چیزیں ہیں. ڈیٹیل میں آپ مزید دیکھیں گے. بیسک پرپز ہمارا اس 2 آورز میں یہ بنیادی چیزیں تمام کلیئر کرا دی ہیں. ایڈورب کے بعد جی آپ کا آتا ہے جی ایڈجیکٹیو. ایڈجیکٹیو ہوگا، اور ایڈجیکٹیو اس میں صفت کہتے ہیں کہ شخص کی برائی یا خوبی وغیرہ کو جو بیان کرتے ہیں. ہی از اے گڈ بوائے. اب وہی بات ہے، ہی از اے گڈ بوائے. اب ناؤن کی یہ تعریف کر رہا ہے، گڈ میں اچھا ہوتا ہے، یا اسی طرح ٹال بوائے. یہ سارے کیا ہیں؟ ایڈجیکٹیو اس میں صفت کے حوالے سے ہیں. اچھا، یہ پارٹس بھی جب ہم نے نو کہیں، ناؤن، پروناؤن، ورب، ایڈورب، ایڈجیکٹیو اور پریپوزیشن. اب پریپوزیشن جیسے ہم نے کہا تھا کہ یہ آپ کے ورب اور اس کو جوڑتا ہے. ٹھیک ہے جی، پریپوزیشن حرف جار کو کہتے ہیں. ہی از کمنگ فرام ملتان، فار ایگزامپل وہ ملتان سے آ رہا ہے. اب دیکھیں جی، ورب اور ملتان کے ربط کے لیے یہ جو فرام ہے یہ آپ کا پریپوزیشن ہے. یا ہی از گوئنگ ٹو انڈر ہے، اور بہت سے پریپوزیشن ہیں، اور یہ آپ یوز کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ ہے جی انٹرجیکشن، کنجنکشن کر لیں، کنجنکشن. ٹھیک ہے جی، جسے ہم کہتے ہیں حروف ربط، یا جوڑنے کے لیے. جیسے اکرم اینڈ اسلام، اکرم اینڈ اسلام، اس طرح کے لفظ ہیں. ہی از گوئنگ ٹو لاہور اینڈ اکرم از کمنگ فرام ملتان. تو اس طرح کے ورڈنگ. بٹ آئی کوڈ ناٹ گو دیئر، آئی ایم گوئنگ دیئر بٹ آئی کین ناٹ ریچ دیئر. بٹ کا استعمال، اینڈ کا استعمال، یہ تمام کنجنکشن کہلاتے ہیں. اچھا، اس کے بعد یہ انٹرجیکشن ہوتا ہے کہ آپ کے جذبات ہے، دعا کرنا ہے، آپ نے حیرانگی کا اظہار کرنا ہے. ٹھیک ہے، حروف ندایا یا فجایا کہتے ہیں. جس طرح ہورا خوشی کا انداز ہے، تو اس کے ساتھ یہ ایکسکلیمیشن مارکس لازمی لگاتے ہیں. واٹ اے بیوٹیفل سین از اٹ، اس کے ساتھ لگاتے ہیں. ایلیس یعنی افسوس، افسردہ کوئی ہو، دکھ ہو، تو اس کے لیے بھی ایلیس. اس طرح یہ ایکسکلیمیشن مارکس بھی لگاتے ہیں. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، پارٹس آف اسپیچ بھی آپ نے دیکھ لیا. آپ کو امید ہے یہ پروناؤن ٹیبل آپ نے دیکھی، ایڈورب دیکھا، ایڈجیکٹیو دیکھا، تو آرام سے آپ اس کو کر سکتے ہیں. اور یہ دیکھیں ہمارا یہ بڑا اچھے انداز میں ہم نوٹس بھی اس کو بنا رہے ہیں، اور اس میں ساری چیزیں کر رہے ہیں. تو یہ دیکھیں، ٹھیک ہے جی. اچھا، اس کے بعد ہمارے پاس یہ بھی آ گیا، ہم نے دیکھ لیا. اور کس میں بھی دیکھ رہے ہیں. اچھا، اب ہم سینٹینس میکنگ میں اب ہم نے یہ بیسک دیکھ لیا. تو یوز آف از، ایم، آر، واز اینڈ وار، آر، واز اینڈ وار. اب اس کو بھی دیکھ لیتے ہیں استعمال ان کا. از کا مطلب وربی ہے، یہ فارم وربی ہے تمام. ٹھیک ہے جی، آپ نے اب از کا استعمال بھی دیکھنا ہے. اور از ہمیشہ یاد رکھیں، از کا جو یوز کریں گے ہم، از کا مطلب ہے ہائے، ایم کا مطلب ہے ہوں. اچھا، از کہاں یوز ہوتا ہے؟ ایز اے سنگل جو پروناؤن، سنگولر پروناؤن، یعنی کہ واحد جمع کے لیے تو سنگولر ہوتا ہے. جیسے اکرم از اے گڈ بوائے، یا ہی از اے گڈ بوائے. تو ہی، شی، اٹ یا اکیلا جو نام ہو
اس کے ساتھ استعمال کرتے ہیں. مثلا ہی از اے پلیئر، وہ کہ کھلاڑی ہے، ٹھیک ہے، ہی از اے پلیئر. اچھا اسی طرح آئی کے ساتھ آئی ایم اے اسٹوڈنٹ، میں ایک طالب علم ہوں. تو آئی واز اسٹوڈنٹ، دے آر گوئنگ ٹو لاہور، وہ لاہور کی طرف جا رہے ہیں، وہ لاہور جا رہے ہیں، ٹھیک ہے. آ گیا آواز. ہی واز بزی، وہ مصروف تھا، ٹھیک ہے جی، ہی واز بزی. اچھا دے ور پلینگ کرکٹ، دے ور پلینگ کرکٹ، تو پلینگ کرکٹ آ گیا. تو اس طرح یہ ہمارا بیسک آ گیا. اچھا آپ ڈیئر اسٹوڈینٹس، ایک اور طریقہ ہوتا ہے میرا پڑھانے کا کہ از کے بعد اگر نفی بنانا پڑے، ہی از ناٹ اے پلیئر، از ہی اے پلیئر، از ہی ناٹ اے پلیئر. اچھا ہی از اے پلیئر، اگر میں کہوں ہی از، نفی بنایا جی نیگیٹو، ہی از ناٹ اے پلیئر، ٹھیک ہے جی. اسی طرح سوری، ہی از یہ پلیئر، کیا وہ ایک کھلاڑی، آپ کوشچن مارک بھی ڈالنا ہے، از یہ پلیئر، ٹھیک ہے جی، از یہ پلیئر، ٹھیک ہے جی. اس کے بعد از ہی ناٹ اے پلیئر، آپ نے بالکل دیکھتے جائیں یہ سوال نفی کٹھے آ گیا. اس کے بعد وائی از یہ پلیئر، وائی وہ کھلاڑی کیوں ہے، وہ وائی از یہ پلیئر، وہ کھلاڑی کیوں ہے، ایز اے پلیئر. ایک سوالیہ اور یہ ڈبل سوالیہ کرے گا، وائی والا حساب ہے. اچھا وائی از ہی ناٹ اے پلیئر، وائی از ہی ناٹ اے پلیئر. تو ہم نے اس کو بھی دیکھ لیا کیوں نہیں ہے. تو سملرلی آپ پہ چھوڑتا ہوں، آئی ایم ناٹ اسٹوڈنٹ، اسی طرح ایم آئی اے اسٹوڈنٹ، ایم آئی ناٹ اے اسٹوڈنٹ، اور وائی ایم آئی اے اسٹوڈنٹ. اسی طرح دے آر گوئنگ ٹو، دے آر ناٹ گوئنگ ٹو اسکول، آر دے گوئنگ ٹو اسکول، آر دے ناٹ گوئنگ ٹو اسکول، وائی آر دے گوئنگ ٹو، یہ سارے آپ نے بٹ کر سکتے ہیں آرام سے. تو یہ ہم نے سوری ہی از پلینگ کرکٹ، کرکٹ ہم نے لکھنا تھا، آپ نے غلط لکھ دیا. اور یہ دیکھیں، ٹھیک ہے جی، یہ ہمارا ہو گیا استعمال واز بار ہیز ہیو ہیڈ. اچھا اس کے بعد ہم نے استعمال کرنا ہے جی ملکیتی جو فقرے ہوتے ہیں، ہیز، ہیو، ہیڈ کا، ہیڈ، اس کا استعمال بھی دیکھنا ہے. ایسا اس کے لیے ضروری ہے کہ ملکیت کے فقرے ہوتے ہیں. مثلا میرے پاس ایک کتاب ہے یا میں ایک کتاب رکھتا ہوں، آئی ہیو اے بک، ٹھیک ہے جی. جیسے ہی ہیز اے بک، اس کے پاس ایک کتاب ہے، ہی ہیز اے بک، ٹھیک ہے جی. اچھا آئی ہیو اے بک، آئی ہیو اے بک، اب آئی ہیز نہیں ہوتا، آئی کے ساتھ ہیو لگتا ہے. ہی ہیڈ اے بک، ٹھیک ہے، ہی ہیڈ اے بک. اچھا ہیڈ اب سب کے ساتھ ہوتا ہے، ماضی میں ہوتا ہے. اس کے بعد ایک کتاب تھی، اس کے پاس کوئی کتاب نہیں تھی، نو بک، ہی ناٹ اے بک، ہیڈ اے بک، ہیڈ ناٹ اے بک، وائی ہیڈ اے بک، وائی ہیڈ ناٹ اے بک. اسی طرح ہی ہیز اے بک، ہی ہیز ناٹ اے بک، اس کے بعد کتاب نہیں، وہ کتاب نہیں رکھتا ہے. تو اس طرح کے یہ فقرات ہوتے ہیں ایز اے یوز آف، یہ ہم نے اس کا بھی آپ نے دیکھنا ہے ڈیئر اسٹوڈنٹ. تو بڑا آسانی سے میں کوشش کر رہا ہوں کہ آپ کو بیسک کلیئر ہوتے جائیں، اور اس طرح آپ آرام سے گھر بیٹھے یہ سیکھ سکتے ہیں جی. اچھا اس کے بعد ہی، اچھا یہ ہو گیا ہیز ہیو ہیڈ دیکھ لیا. اچھا یوز آف اٹ اور دیئر، اب دیئر اور اٹ کا استعمال دیکھ لیتے ہیں اسٹوڈنٹس کہ کیا کرنا ہے. اٹ کا معنی ویسے دیئر، اب اٹ کا مطلب ہوتا ہے جی یہ ہے، ٹھیک ہے. اور اس کے بعد دیر کا مطلب ہوتا ہے وہاں، ٹھیک ہے جی، عام طور پر. لیکن اٹ جو ہے نا یہ ہوتا ہے بیجان چیزوں کے لیے استعمال کرتے ہیں، یاد رکھیں. مثلا اٹ از اے ٹری، یہ ایک درخت ہے، یہ بیجان چیز ہے. اٹ از اے ڈاگ، اٹ از ڈاگ یا کیٹ، یہ چھوٹی چیزوں کے لیے، جانوروں کے لیے استعمال کرتے ہیں. اچھا اٹ از سنڈے ٹوڈے، اٹ از سنڈے، اتوار ہے، بس سنڈے کا دن ہے. اٹ از ریننگ، موسم کے لیے ہوتا ہے، اٹ از ریننگ. اچھا وقت بتانے کے لیے ہوتا ہے، اٹ از 5 o'clock، اٹ از 5 o'clock، ٹھیک ہے جی. سوری 5 o'clock، ٹھیک ہے جی، یعنی 5 بجے کا ٹائم ہے. تو آپ اس طرح یہ دیکھ لیں، یہ اٹ کا استعمال کرتے ہیں. اس کے علاوہ دیر ہے، دیر کا مطلب کہ موجودگی گھر میں، دیر آر 4 اسٹوڈنٹس ان دا کلاس روم، 4 اسٹوڈنٹس ان دا، اسٹوڈنٹس
क्लास क्लास रूम में कितने हैं 4 स्टूडेंट हैं। देयर का मतलब वहाँ भी है, देयर वो वहाँ हैं, दे आर सिटिंग देयर वो वहाँ बैठे हुए हैं। ये भी यहाँ पे देयर वहाँ का मायने देता है। तो हमने यूज़ ऑफ इट का भी यूज़ कर लिया और इसका भी। अच्छा, इसके बाद होता है जी एक अहम चीज़ है जो बताना है, इज कंट्रोलर इज टू, आर टू, एम टू, वास टू, वार टू, ठीक है जी, हैज टू, हैव टू, हैड टू, वेल हैव टू, वेल हैव टू या शेल हैव टू, ठीक है जी, शेल हैव टू। अच्छा, इसमें मैं सिंपल आपको बता देता हूँ और उम्मीद है आप इसको आराम से खुद भी समझ लेंगे, मुझे डेप्थ समझाने की ज़रूरत आपको नहीं पड़ेगी, तो आप इसको देख सकते हैं। अच्छा जी, इज टू का मतलब है ही इज, जाना है नहीं है, उसे जाना है। ही इज टू गो टू लाहौर, ही इज टू गो, उसे जाना है। ही इज टू गो टू लाहौर हो तो फिर अगला लाहौर आ जाएगा, ही इज टू गो टू लाहौर। अच्छा, उसे लाहौर नहीं जाना, ही इज नॉट टू गो टू लाहौर, इस तरह बना रहेंगे। उन्हें लाहौर जाना, दे आर टू गो टू लाहौर। मुझे लाहौर जाना है, आई एम टू गो टू लाहौर। उन्हें लाहौर जाना था, दे वर टू गो टू लाहौर। अच्छा, उन्हें मुझे लाहौर जाना था, आई वाज टू गो टू लाहौर। अकरम को लाहौर जाना था, अकरम वाज टू गो टू लाहौर। हैज़ टू पढ़ता है मजबूरी में, उन्हें लाहौर जाना पड़ता है, दे हैव टू गो टू लाहौर। ही हैज़ टू गो टू लाहौर, उन्हें लाहौर जाना पड़ा, दे हैड टू गो टू लाहौर। उन्हें लाहौर जाना पड़ेगा, दे विल हैव टू गो टू लाहौर, हमें लाहौर जाना, वी शैल हैव टू गो टू लाहौर। तो ये जो फिक्रात हैं इज टू, एम टू, आर टू, ये भी आपको क्लियर हो गए हैं। अच्छा जी, नेक्स्ट है जी, नेक्स्ट है जी, नेक्स्ट हम देख लेते हैं रेस्टोरेंट। आपको उम्मीद है ये हमारी कागज अच्छी लग रही होगी। अच्छा, अब हम ने एज एम आर, वार हैज है, परिपोजिशन और बहुत कुछ हमने सीख लिया है इस वक्त तक। अभी हम जा रहे हैं जी फ़िलहाल की तरफ। फ़िलहाल क्या है जी, फ़िलहाल जिसे हम द प्रेजेंट, जो द प्रेजेंट फिक्रे हैं इसकी भी के प्रेजेंट पढ़ेंगे। प्रेजेंट में कौन कौन सी फिक्रात आ जाएंगी, प्रेजेंट इंडेफिनेट होगा, इंडेफिनेट होगा, और उसके बाद फ़िलहाल इनके सादा या नाम जो मुकम्मल ना हो, फिर कंटिन्यूस होगा, और फिर परफेक्ट होगा, ठीक है जी, प्रेजेंट कंटिन्यू परफेक्ट होगा, और परफेक्ट कंटिन्यूस होगा, परफेक्ट कंटिन्यूस होगा, ठीक है जी। तो यहाँ पे याद रखें, मैं आपको एक एग्जांपल बताता और आप आराम से कर लेंगे। अच्छा, अब इसके फिक्रात प्रेजेंट इंडेफिनिट क्या होता है जी, जिसके फिक्रे ता है, ती है, ते हैं वगैरह आते हैं। तो मसलन वो लाहौर जाता है, ही, उसमें अब होगा ही, शी, है, जो सिंगुलर के साथ फर्स्ट फॉर्म एस या ई एस लगाएंगे। आखिर में वो आ जाए, एक्स आ जाए, ई एस होता है, बाकी एस लगाते हैं। नॉर्मल वो लाहौर जाता है, ही गोज़ टू लाहौर, बिल्कुल आपने सही समझा। अच्छा, लेकिन अब दूसरे केस में हमने जब नफ़ी बनाना हो तो फिर डज नॉट लगाते, ही डज नॉट, फिर गो वापस आ जाएगा, गो टू लाहौर। ठीक हो गया डियर स्टूडेंट्स। और वो क्या, वो लाहौर जाता है, फिर डज ही गो टू लाहौर, डज ही गो टू लाहौर, वेरी गुड। अच्छा, इसी तरह आप देखें, लेकिन अब इसमें सवाल निशान भी आपने डालना है। अच्छा, उसके बाद आता है वो लाहौर नहीं जाता है। क्या वो लाहौर नहीं जाता है, डज ही नॉट गो टू लाहौर, गो टू लाहौर, वेरी गुड। और वाई डज ही गो टू लाहौर, ही गो टू लाहौर, ठीक हो गया जी। और इसी तरह छठा तरीका क्या था, वाई डज ही नॉट गो टू लाहौर, वाई डज ही नॉट गो टू लाहौर, वो लाहौर क्यों नहीं जाता है। तो ये देखिए 6 फॉर्म है, वो लाहौर जाता है, गोज़ टू लाहौर, वो लाहौर नहीं जाता है, डज नॉट गो टू लाहौर, डज ही गो टू लाहौर, और फिर ये सवालिया है, ये सवालिया मनफी इकट्ठे है, डज ही नॉट गो टू लाहौर, वाई डज ही गो टू लाहौर, ये आपका डबल दोहरा सवालिया नफी है, वाई डज ही नॉट गो टू लाहौर। अच्छा, इसी तरह अगर आ जाता ही, शी, इट, के अलावा
میں لاہور جاتا ہوں آئی گو ٹو لاہور آئے گا, ایس سی ایس نہیں آئے گا, پھر آئی ڈو ناٹ لگائیں گے, ٹھیک ہے نا, آئی ڈو ناٹ گو ٹو لاہور, ڈو آئی گو ٹو لاہور. اسی طرح کیا میں لاہور جاتا ہوں, کیا میں لاہور نہیں جاتا, ڈو آئی ناٹ گو ٹو لاہور. اسی طرح وی کے حوالے سے ہوتے ہیں, ہم لاہور جاتے ہیں, وی گو ٹو لاہور, وی ڈو ناٹ گو ٹو لاہور, وہی ڈو وی گو ٹو لاہور, ڈو وی ناٹ گو ٹو لاہور. اسی طرح وائی ڈو وی گو ٹو لاہور, وائی ڈو وی ناٹ گو ٹو لاہور. یہ آپ کا انڈیفینٹ ٹینس ہو گیا. اور اسی طرح آپ کا جو نیکسٹ ہے جی کنٹینیو جاری, یاد رکھے فکرے کا رہا ہے, رہی ہے, رہے ہیں آتا ہے. اس میں ایز ایم آر کے ساتھ آئی این جی فارم لگاتے ہیں. مثلا ہی از گوئنگ ٹو اسکول. باقی آپ کو میں مزید بس اتنا ہی کھڑاؤں گا. ہی از ناٹ گوئنگ ٹو اسکول, از ہی گوئنگ ٹو اسکول, از ہی ناٹ گوئنگ ٹو, وائی از ہی گوئنگ ٹو, وائی از ہی ناٹ گوئنگ ٹو. آپ کو پتہ آئی کے ساتھ ایم ہوگا, ہی سی کے ساتھ از آتا ہے, اور پھر وہاں آپ وہ لاہور جا رہے ہیں, دے آر گوئنگ ٹو لاہور, دے آر ناٹ گوئنگ ٹو لاہور, آر دے گوئنگ ٹو لاہور, آر دے ناٹ گوئنگ ٹو لاہور, وائی آر دے گوئنگ ٹو لاہور. ٹھیک ہے جی, یہ آپ کا ہو گیا. اسی طرح کنٹینیوس پرفیکٹ ہے کہ اس نے پانی پی چکا ہے, چکے ہیں, یا لیا ہے, لیا, اس نے پانی پی لیا ہے, یا پانی پی چکے ہیں. اب اس میں ہیز ہیو جس طرح آپ نے ہر سبجیکٹ کا آتا ہے تو اس کو تھرڈ فارم آف ورب لکھیں گے. جیسے وہ پانی, اس نے پانی پی لیا ہے, ہی ہیز ڈرنک لکھیں گے, تھرڈ فارم ہے, ڈرنک واٹر. ٹھیک ہے جی, اب یہ بہت آسان ہے. اسی طرح ہیو آئے گا, ہم پانی پی چکے ہیں, وی ہیو ڈرنک واٹر. اچھا, ہی ہیز ڈرنک واٹر, اس نے پانی پی لیا, اس نے پانی نہیں پی لیا, یا نہیں پی چکا ہے, ہی ہیز ناٹ ڈرنک واٹر, ہیز ہی ڈرنک واٹر, ہیز ہی ناٹ ڈرنک واٹر, وائی ہیز ہی ڈرنک واٹر, وائی ہیز ہی ناٹ ڈرنک واٹر. ویری گڈ, امید ہے آپ کو یہ بھی کلیئر ہو گیا ہوگا. اب پرفیکٹ کنٹینیوس کیا ہوتا ہے کہ وہ پانی پیتا رہا تھا, تا رہا ہے, تی رہی ہے, تے رہے آتے ہیں, یا رہا ہے رہی ہے, وقت کا ذکر ہو. جیسے وہ کھانا کھاتا رہا ہے, ہیز بین, ہیڈ بین, ہیو بین, ہیز بین آپ ہوگا ایٹنگ فوڈ, ہی ہیز بین ایٹنگ فوڈ, وہ کھانا کھاتا رہا. ٹھیک ہے نا, یا وہ صبح سے اگر ہوتا وہ صبح سے رو رہی ہے, شی ہیز بین ویپنگ. اب دیکھیں یہ سادہ نہیں رہے گا, وقت کا ذکر آ جائے تو پرفیکٹ بنے گا. اس میں سینس اور فار لگانا ضروری ہوتا ہے. اس طرح کے فکر میں شی ہیز بین ویپنگ, آپ صبح سے ہوگا, شام سے ہوگا تو سینس لگانا ہوتا ہے, مارننگ, ایوننگ. 98 سے اگر 2 گھنٹوں سے رو رہا ہے, شی ہیز بین ویپنگ فار 2 آورس, رو رہی ہے. وہ نہیں رو رہی ہے, شی ہیز ناٹ بین ویپنگ سنس مارننگ, ہیز شی بین ویپنگ سنس مارننگ, why has she not been weeping since morning, why has she been weeping since morning, why has she not been weeping since morning. اس طرح ہم نفی سوالیہ سارے کر سکتے ہیں, فار بھی بنا سکتے ہیں. ہیو کہاں پہ آئے گا, وہی کے ساتھ آئے گا, وہی ہیو بین ایٹنگ فوڈ, ہم کھانا کھاتے رہے ہیں, ہم صبح سے کرکٹ کھیل رہے ہیں, وہی ہیو بین پلینگ کرکٹ. ٹھیک ہے نا, سنس مارننگ. تو اس طرح ہے کہ آپ آرام سے پاس پرفیکٹ میں کر سکتے ہیں, اور آرام سے یہ آپ کا کلیئر ہو گیا ہوگا. ٹھیک ہے جی. اچھا, اس کے بعد ہم چلتے ہیں جی آپ کے سیدھے اس کی طرف. اب ہم نے دیکھنا ہے جی پاسٹ کا, پھر ہم دیکھیں گے فیوچر کا. تو اس طرح ہمارے بڑے آسانی سے یہ سارے آ رہے ہیں, ہم بڑے آسانی سے ہم کلیئر بھی کر رہے ہیں. اچھا, ابھی دیکھیں پاسٹ انڈیفینٹ کیا ہے جی. جیسے وہ گیا, ٹھیک ہے, ہی وینٹ, سیکنڈ فارم آف ورب ہے کہ سبجیکٹ کے ساتھ, وہ لاہور کی گیا, ہی وینٹ ٹو لاہور, وینٹ ٹو لاہور ہمیشہ سبجیکٹ, اور پھر سیکنڈ فارم آئے گی. اور اس میں اب اس میں منفی بنائیں گے, وہ لاہور نہیں گیا. اب اس میں ہی ڈڈ ناٹ آئے گا, اور پھر فرسٹ فارم واپس آ جائے گی, ڈڈ ناٹ گو ٹو لاہور. یہ فرق یاد رکھنا ہے. ادھر جس طرح تھا ایسے جب سوالیہ بنتا تھا تو یہاں پہ دیکھیں ڈاز آ گیا, تو پھر ہم نے گو لگانا پڑنا پڑا تھا, گو ہم نے ہٹا دی تھی. اب پہلی فارم واپس آ جاتی ہے, ہی ڈڈ ناٹ گو ٹو لاہور, وہ لاہور نہیں گیا. ڈڈ ہی گو ٹو لاہور, ڈڈ ہی گو ٹو لاہور, کیا وہ لاہور گیا. تو یہ دیکھیں, ڈڈ ہی گو ٹو لاہور, ڈڈ ہی ناٹ گو ٹو لاہور, ناٹ گو ٹو لاہور. یاد رکھیں جہاں سوال آ جائے گا سوال نشان لگانا ضروری ہے, ورنہ فکرہ غلط ہو جائے گا. وائی ڈڈ ہی گو ٹو لاہور, وائی ڈڈ ہی گو ٹو لاہور. ٹھیک ہے جی, وائی ڈڈ ہی گو ٹو لاہور, وائی ڈڈ ہی ناٹ گو ٹو لاہور. ٹھیک ہے, اسے 6 فکریں ہیں. اسی طرح وہ لاہور گئے, دے وینٹ ٹو لاہور, اینڈ سو آن. امید ہے آپ اس کو اس طرح سارے فکر میں کر لیں گے. اس کا کنٹینیوس ہوتا ہے وہی چیز, جس طرح رہا وہاں رہا ہے رہی ہے, یہاں رہا تھا رہی تھی, ہو سکے گا.
he is going to zoo, वो going to zoo, वो zoo की तरफ जा रहे हैं, ठीक है, वो zoo की तरफ, he is not going to zoo, is he going to, नहीं sorry, बाद आएगा, जा रहा था, वो zoo की तरफ या चिड़िया तो जा रहा था, he was going to zoo, he was not going to zoo, was he going to zoo, was he not going to zoo, why was he going to zoo, why was he not going to zoo। तो ये भी कोई मुश्किल रॉकेट साइंस नहीं है, वाज वार का इस्तेमाल करना है, दे वो यू उस पर सवाल रहेगा, बाकी आई और ही शी जो आपके सब्जेक्ट होंगे, जो प्रोनाउन भी है यहाँ पे चलाते हैं पार्टिसिपेट के रूप से, तो वहाँ पे वाज आएगा। अच्छा, इसी तरह आप परफेक्ट होगा, जैसे वहाँ खाना खा लिया, चुका था, चुकी थी, यहाँ पर आएंगे आखिर में, या लिया था, खा लिया था, खा ली थी, उन्होंने खाना खा लिया था, दे हैड ईटन फूड, या वो खाना खा चुके थे, ठीक है, एक ही बात है, ईटन फूड, दे हैड ईटन फूड, दे हैड नॉट ईटन फूड, ये भी हैड के साथ थर्ड फॉर्म नहीं, हैज हैव नहीं है, हैड के साथ। तो इसी तरह उन्होंने पानी पी लिया था, दे हैड ड्रंक वाटर, दे हैड नॉट ड्रंक वाटर, हैड दे ड्रंक वाटर, हैड दे नॉट ड्रंक वाटर, और इसी तरह व्हाई हैड दे ड्रंक वाटर, व्हाई हैड दे नॉट ड्रंक वाटर, ये भी क्लियर हो गया। अच्छा, इसी तरह आपका हो जाएगा वो फिक्रा कि रहा था, रही थी, ता रहा था, ती रही थी, या रहा था टाइम का जिक्र, जिस तरह उन्होंने वो चिड़ियाघर जा चुके थे, ही हैज गॉन, नहीं सॉरी, वो जा चुके थे, ही हैड आएगा, गॉन टू जू, जू की वो चिड़ियाघर, ही हैड नॉट गॉन टू, हैड ही गॉन टू लाहौर एंड जू एंड सॉरी। अच्छा, अगर रहा था रही थी कर रहे हैं तो वो जू जाते रहे थे, दे हैड बीन गोइंग इधर आएगा, दे हैड बीन गोइंग, हमेशा रहा के साथ आपकी ही आएगा, ही हैड बीन गोइंग टू जू, वो चिड़िया के साथ जाता रहा था, ठीक है ना। अच्छा, इसी तरह वो सुबह से रो रही थी, शी हैड बीन सॉरी वीपिंग since morning, she had not been weeping since morning, had she been weeping since morning, had she not been weeping since morning, why had she been weeping since morning, और why had she not been weeping since morning। इसी तरह ये 6 फिक्रात आप बना सकते हैं। अच्छा, इस तरह ये हमारा ये भी क्लियर हो गया। आखिर में हम ये सॉरी इसके हवाले से हम जब आ रहे हैं तो आगे हम देख लेते हैं ये वाला फिक्रा। देख रहे हैं फ्यूचर का, अब हम देख रहे हैं फ्यूचर, इनडेफिनिट कंटिन्यूअस, परफेक्ट एंड परफेक्ट कंटिन्यूअस। तो आपको पता है आई हुई के साथ आमतौर पर शेल लगाते हैं, लेकिन आजकल सबके साथ वेल लगा रहे, बाकी में वेल आता है, लेकिन जदीद दौर में वेल हर जगह लगता है। तो इनका फिक्रा में आखिर में गा की गे वगैरह आते हैं, वो लाहौर जाएगा, ही वेल गो टू लाहौर, ही वेल आपका देख रहे हैं, ही वेल गो टू लाहौर, ही विल गो टू लाहौर। इसके बाद वो लाहौर नहीं जाएगा, ही विल नॉट गो टू लाहौर, वेल ही गो टू लाहौर, वेल ही नॉट गो टू लाहौर, वेल वाई विल ही गो टू लाहौर, वाई विल ही नॉट गो टू लाहौर, वही चीज़ें हैं। अच्छा, इसी तरह आपका रहा होगा, रही होगी वगैरह आएगी, तो इसके साथ ही वेल बी गोइंग टू लाहौर, वो लाहौर जा रहा होगा, ही विल बी गोइंग टू लाहौर, वेरी गुड। ये देखें जी, लाहौर, आपने उम्मीद है ये भी क्लियर हो गया होगा। He will be going to Lahore, he will not be going to Lahore। इसी तरह ये 6 फिक्रा आप कर सकते हैं। अच्छा, इस तरह परफेक्ट टेंस होता है, चुका होगा, चुकी होगी, या लिया होगा, ली होगी, वो खाना उन्होंने खा लिया होगा, वो खाना खा चुके होंगे। दे विल हैव, वेल हैव और शेल हैव होता है, जैसे आर कर वेल हैव भी लगाते हैं, दे विल हैव ईटन, थर्ड फॉर्म आ जाएगी फूड, दे विल नॉट हैव ईटन फूड, वेल दे हैव ईटन फूड, वेल दे हैव नॉट, वेल दे नॉट हैव ईटन फूड, why will they not have why will they have eaten food, why will they not have eaten food। तो ये आपने ये भी देख लिया। अब परफेक्ट कंटिन्यूअस होगा, रहा होगा, रही होगी, टाइम आ जाए, या ता रहा होगा, ती रही होगा, वो खाना खाता रहा होगा, he will have been, he will have been लिखेंगे, been eating ing food है, वो खाना खाता रहा होगा, he will not have been eating, we will have not been eating food, well they have been eating food, well they have not been eating food and so on। ठीक है जी, आप में ही आदमी सारे फिक्रे आप इसी तरह करेंगे। या वो सुबह से खाना खा रहा होगा, he has been eating food since, he will have been eating food since morning, for और since का इस्तेमाल भी बता दिया। तो ये जो स्टूडेंट्स बड़ा आसानी से हमने
یہ شروع کی تھی اپنے حساب سے کہ ہم نے یہاں تک آپ کو بیسک اس کے پورے کوشش کی ہے کور کرا دیں. اچھا ان میں یاد رکھیں ایڈجیکٹیو کی طرف میں آتا ہوں تھوڑا سا, جہاں سے مس کریں گے تو دوبارہ بھی ہم جا سکتے ہیں. تو ایڈجیکٹیو ہے, ایڈجیکٹیو کی ڈگریز ہوتی ہیں. جس طرح بیوٹیفل ہے تو اس کو مور اور موسٹ سے لگاتے ہیں, بیوٹیفل, مور بیوٹیفل, اور اسی طرح موسٹ بیوٹیفل, مور بیوٹیفل اور موسٹ بیوٹیفل, یہ 3 ڈگریز ہیں. اور موسٹ بیوٹیفل, اور یاد رکھیں موسٹ کا دی بھی لگاتے ہیں, موسٹ بیوٹیفل, ٹھیک ہے جی. اچھا اسی طرح گڈ کی ہے گڈ, بیٹر, بیسٹ ہو جائے گا. تو اس طرح کی ڈگریز بھی ہیں, یہ بھی یاد کرنا ضروری ہوتی ہیں جو آپ نے سیکھی ہوں گی. اچھا یہ ہم نے کر لیا جی. اس کے بعد ہمیں اور بھی جو بیسک چیزیں ہیں ان کو سیکھنا چاہیے کہ آپ کو اس کا اندازہ ہو. جیسے ڈاکٹر کے آنے سے پہلے مریض مر چکا تھا, ٹھیک ہے جی. اس کو کیسے کریں گے؟ دا پیشنٹ, پہلا ہوگا پیشنٹ ہیڈ ڈائیڈ, آپ دیکھیں ڈائیڈ بیفور ڈاکٹر, بیفور ڈاکٹر کیم یا بیفور ڈاکٹر کیم. اب کیم ادھر دیکھیں, اب بیفور کے بعد جو ہے یہ انڈیفینٹ آئے گا, یہاں پرفیکٹ آ گیا, ٹھیک ہے نا. اگر اسی طرح اگر وہ محنت کرتا ہے تو کامیاب ہو جائے گا. ایف ہی ورکس ہارڈ ہی ویل پاس. اسی طرح اگر کاش میں امیر ہوتا, وڈ دیٹ, ٹھیک ہے, وڈ دیٹ آئی وار ریچ یا آئی ہیڈ بین ریچ. کاش کو ویسے عام طور پر ایکسکلیمیشن مارک بھی لگا سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی, آئی وار یا آئی ہیڈ بین. سو اس طرح آپ جو اسٹوڈنٹس کر سکتے ہیں, سیکھ سکتے ہیں. آپ کے ورڈنگ اسی طرح آپ کا جونج میں پہنچا تو گاڑی چل دی, نو سونر, ادھر آ ادھر نہ, سارے بیسک آپ اپنے آرام سے کور کر سکتے ہیں. اور بھی بہت سی چیزیں انگلش میں ایکٹیو وائز پیسو وائز کا یوز کر سکتے ہیں. ڈائریکٹ اینڈ ڈائریکٹ ہے, ایڈیم بہت ضروری ہے, پروورب ہے, ٹھیک ہے نا. اس کو جس طرح آسمان سے گرا کر جو ان کو بھی یاد کریں. تو ہوپ فلی آپ اگر ان بیسک چیزوں کو کور کر لیں گے اور سمجھ لیں گے تو, اور پھر آپ نے کس طرح ٹرانسلیشن کرنی ہے, میننگ کریں اس کو, میننگ اپنے ووکیبلری بلڈ کریں, گرامر کو اس طرح بلڈ کریں, تو میرے خیال میں آپ بڑی آسانی سے ان چیزوں میں کو بہت آسانی سے آپ سیکھ سکتے ہیں اور کور بھی کر سکتے ہیں تاکہ آپ کے لیے مشکل نہ رہے, ٹھیک ہے جی. اور امید ہے آپ آرام سے اس کو کر لیں گے کور اور اس کو دیکھیں گے. تو باقی یہ بیسک تھا.